औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों, भाइयों, साथियों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज अखबारात जो हैं तकरीबन सारे ही भरे हुए थे अपग्रेडेशन के हवाले से, जिसका इंटीमेट मैंने आपको गालिबन जुमे को कर दिया था उस हवाले से। और ओके जी बॉस। स्टिल अभी भी ऑफिस में हैं। तमाम वेन्यूज़ वगैरह आपको बताया था, ट्रेनिंग हो रही है और पूरे पाकिस्तान से 1,21,000 हमारे सरकारी मुलाजमीन ही हैं जो इस सेंसस के हवाले से जो है करेंगे। अपग्रेडेशन के अंदर डेफिनेटली नोटिफिकेशन होगा तो चीज़ें बहुत क्लियर हो जाएंगी। एक चीज़ जहन में रखें, ख़ास तौर पे मैं अपने महरूम सरकारी मुलाजमीन की बात कर रहा हूँ कि बहुत से साथी जो है इस वक्त नाराज़ भी होंगे, गुस्से में भी हैं। सोशल मीडिया पे भी नज़र आ रहा है कि जी सिर्फ DRA लेने वालों की ये अपग्रेडेशन हो रही है, बाकियों की नहीं हो रही। तो ये DRA वाले वही महरूम मुलाजमीन हैं जो 100% से कम तनख्वाहें ले रहे थे और इनको पूछने वाला कोई नहीं था। जो भी रिलीफ मिला है अल्लाह का शुक्र है, मगर बहुत वाज़ेह है कि जो एक कमिटमेंट थी इसके अंदर कि अगला स्केल तो दिया जा रहा है पर्क्स एंड प्रिविलेजेस के साथ, क्योंकि जब एक टाइम स्केल जो है वो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस के साथ जो ज़ाया होगा तो हमें तमाम वो अलाउंसेस वगैरह उसके साथ लेने हैं। लेट द नोटिफिकेशन इशूड, इसके बाद हम मामलात को देखेंगे तमाम। इसके बाद तनख्वाहों में तफरीक का इशू है जो सबसे बड़ा है। स्केलों का तो चले किसी हद तक हो गया, उसमें हमने लेना है। UDC का इन्होंने 13 स्केल किया है, 14 था। असिस्टेंट वन टाइम 16 तो हो गया। जितने भी हैं हमारे महरूम जो भाई हैं, और इसके भी हमने अलाउंसेस जो है लेने हैं, ये भी जहन में रखें। 1 से 5 वालों को 2 स्केल तो मुबारक हो, मगर इसके साथ साथ तमाम अलाउंसेस वगैरह भी हमने लेने हैं। ज़रूरत पड़ी तो इसके लिए हमने निकलना है। और ये चीज़ तो वाज़े होगी आपको कि अगर दुकान पे कहते हैं दिखेगा तो बिकेगा, तो इश्यूज़ भी अगर रिज़ॉल्व होंगे तो जब तक आप दिखेंगे नहीं, एक बड़ी तादाद आपकी नहीं होगी, आपके इश्यूज़ जो हैं रिज़ॉल्व नहीं होंगे। अभी भी ज़ाहिर बात है, मुझे आज ट्रेनिंग हो रही थी, सरकारी मुलाजमी नहीं है, वो कहते हैं बाजवा साहब आप लाइव उस टाइम आते हैं जब हम वाकई बिस्तरों में होते हैं। तो टाइम भी मैं इसीलिए चूज़ करता हूँ। अमूमन कभी मैं भी बिस्तर में ही होता हूँ, मगर जब मैं ऑफिस में बैठा होता हूँ या फाइनेंस डिवीज़न के बाहर या आपके काम के लिए जब मैं जाता हूँ, तो तब मैं इंटीमेट कर रहा होता हूँ कि सारी चीज़ें पैरेलल चलनी होती हैं। 3 जो महाज हैं मेरे इस टाइम, उनको मैं लेके चल रहा हूँ। एक तो ज़हरी बात है जॉब, और इतना बड़ा जो टास्क है पूरे पाकिस्तान के हवाले से, बिल्कुल पहले नंबर पे वो है। दूसरे नंबर के ऊपर आपके इश्यूज़ हैं इस वक्त। तीसरे नंबर के ऊपर ज़हरी बात है मेरी फैमिली है, जिसको मैं सबसे ज़्यादा कम जो है वो दे पा रहा हूँ। जितने भी मुलाजमीन हैं, अगर प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के हमारे भाई इंक्लूड हो सकते हैं, डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस नहीं ले रहे, तो दीगर डिपार्टमेंट्स भी हो सकते हैं। एक ये रास्ता इन्होंने खोला है, और इंशाल्लाह ताला मुझे अल्लाह के घर बड़ा यकीन है कि इत्तेफाक इत्तेहाद के साथ ये हमारे जो इश्यूज़ हैं ये रिज़ॉल्व होंगे। तैयारी रखें, दुआओं में याद रखें। ख़ास तौर पे तमाम डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट एडहाक मुलाजमीन, 15 दिन पूरे हो चुके। देखते हैं कि अब्दुल कादिर मंदुखेल साहब क्या इसके ऊपर जो है अपना फ़ैसला लेते हैं। दबंग अंदाज में इफ़ेक्टेड एम्प्लॉयज़ हों या डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज़ हों, वो इसके ऊपर काम कर रहे हैं, डायरेक्शंस दे रहे हैं, शो काजेज़ दे रहे हैं। और मुझे 100% यकीन है कि अगर इसके ऊपर अमल दरामद नहीं होता, और एक तादाद जितने भी लोग मुस्तकिली का जो इंतज़ार कर रहे हैं, अगर आप बाहर निकलते हैं, तमाम डिपार्टमेंट्स के साथ ही इकट्ठे होके प्लेटफॉर्म हम आपको ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस का मुहैया करेंगे। अगर आप समझते हैं कि आप ख़ुद से आना चाहते हैं, कोई डेट आप डिसाइड करें, मगर मौके को देखते हुए सैलरीज़ के इशूज़ और इन सारी चीज़ों को लेके पे ख़ास तौर पे पे एंड पेंशन कमीशन की जो सिफारिशात हैं, अब वो हमारा टारगेट है। बहुत से लोग ये कहते हैं जी क्या मिला है या क्या नहीं मिला, और अपनी आईडीज़ पे ये भी शेयर कर रहे होते हैं कि इस वक्त ज़र मुबादला के ज़खायर इतने रह गए कि इन हालात में भी
ان حالات میں بھی اگر بجٹ سے ہٹ کے ہم نے کوئی چیز لے لی ہے اپنے محروم ملازمین کے لیے تو یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے. اللہ کا شکر ادا کریں. آپ سے وعدہ ہے کہ باقی بھی جتنے ایشوز ہیں انشاءاللہ تعالی اتفاق اتحاد کے ساتھ جو ہے ہم وہ ایشو کروائیں گے. الائنس میں شامل جتنی بھی یونینز ایسوسیشنز کے قائدین تھے میں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ آپ کے ثابت قدم رہنے کی وجہ سے، متحد رہنے کی وجہ سے، یہ ایک یونٹی کا ہمارے میسج تھا کہ گورنمنٹ جو ہے ہمارے ایشوز کو جو ہے انہوں نے سیریسلی لیا ہے اور بہت جلد جو ہے پے اینڈ پینشن کمیشن کی سفارشات پہ عمل درآمد ہوگا. نوٹیفیکیشن جیسا ہی ہوتا ہے انشاءاللہ تعالی ہم میٹنگ کال کریں گے اپنے تمام قائدین کی. نوٹیفیکیشن دیکھ کے اناملی کمیٹی اس کے اوپر بننی ہے. اگر اناملی کمیٹی ہمارے ایشوز کو ریزالو کر دیتی ہے، لیٹر ہم نے لکھا ہوا ہے، احسن اقبال صاحب سے ہماری میٹنگ ہوئی تھی اور مجھے 100% یقین ہے کہ اناملی کمیٹی کے اندر ہوگا ایشو ریزالو. اور اگر نہیں ہوتا تو اس سمری کے اندر ہے کہ اناملی کمیٹی جو ہے سفارشات دوبارہ سے وزیر اعظم کو بھیجیں گی. جسٹ واچ اینڈ سی. تیاری رکھیں کہ اگر سکیل مل سکتا ہے آپ کو، جو سب سے مین چیز تھی، تو الاؤنسز بھی مل سکتے ہیں. تیاری رکھیں. بہت جلد ایک دفعہ پھر سے یا تو ہم حکومت کے حق میں کنونشن کر رہے ہوں گے، ایشوز ریزالو ہوتے ہیں، نہیں تو بہت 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 مجبوری کے تحت ہمیں باہر نکلنا پڑے گا. خاص طور پہ ایک دفعہ پھر سے جو وفاقی سیکریٹریٹ کا جو ایگزیکٹو اناؤنس تھا، میں نہیں بولنا چاہتا مگر میں پھر یہ کہوں گا کہ سب سے زیادہ نقصان شاید ان افسران کا ہوا ہے جو ریاست کے حوالے سے اس میں اپنی وفاداریاں کہہ لیں کہ یا اپنے قلم کا انہوں نے استعمال کیا. اگر 50% کٹا ہے تو ایک فیڈرل سیکٹری کی میرے خیال میں 1 لاکھ روپیہ تنخواہ کم ہو گئی ہے. ہمیں دکھ ہے، افسوس ہے. اگر ملازمین کی دعائیں ہوتی، جو کہ انشاءاللہ تعالی بدعا تو کوئی بھی ملازم نہیں دیتا کسی کے بچوں کو، مگر یہ ان کے گھر میں جو رسک جا رہا تھا اس میں 1 لاکھ روپے کی کمی ہوئی ہے. محروم تھے. 100% کے اوپر 150% سے آیا ہے. کس وجہ سے آیا ہے، کیوں آیا ہے، یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. ملازمین گریڈ 17 سے اوپر کا محروم ملازم ہو یا 1 سے 16 کا محروم ملازم ہو، ہم سب ایک ہیں. 17 سے اوپر کے بھی محروم ملازمین جو ہے اب فیصلہ انہوں نے کرنا ہے کہ جنہوں نے احتجاج کر کے 150 والوں کا 100% پہ لے کے آئے. اگر یہ ہوا ہے تو آپ کا احتجاج بھی جو ہے وہ بالکل حلال ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ سیکریٹریٹ کے افسران ہوں ان کا احتجاج حلال ہو اور باقیوں کا حرام ہو. مگر سیکریٹریٹ کا اپ گریڈیشن 1 سے 16 کا ملازم جب کہتا ہے کہ صوبے کی طرز پہ ہونی چاہیے تو تمام صوبوں کے سیکریٹریٹس جو ہیں ان کی جو ہے ایگزیکٹو الاؤنس ملا ہوا ہے اور ایک ہی جسٹیفیکیشن ہے کہ باقی تو اسکیلوں کی اپ گریڈیشن ہو چکی، 17 سے اوپر کے اسکیل تو ادھر ہی ہیں. ہم اس کی بالکل حمایت کرتے ہیں مگر اس کے ساتھ ساتھ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں بھی ایکویلنس جو ہے اس کا بینیفٹ دیا جائے. اس وقت بھی میں آفس میں ہوں اسلام آباد. یہ میں نے جی سٹینڈ بنایا ہوا تھا اپنے موبائل کا، اس کے ساتھ میں نے لگا کے رکھا ہوا تھا. رانا ساجد صاحب جیکٹ پہنیں گے ہم، اللہ حافظ کریں گے، اور اللہ حافظ. آپ تمام ساتھیوں کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ایک دفعہ پھر سے اپ گریڈیشن کی تمام ساتھیوں کو مبارک ہو. جو تھوڑا مل رہا ہے یا کم مل رہا ہے اللہ کا شکر ادا کریں. اس کو بڑھوانا انشاءاللہ تعالی ہم نے ہے اور بہت اچھی طرح سے پتہ ہے کہ اپنے بھائیوں کے، اپنے ساتھیوں کے، خاص طور پہ محروم ملازمین کے حقوق کا دفاع کس طرح سے کرنا ہے. ایک ہی چیز کی ضرورت ہے، اتفاق اتحاد کا مظاہرہ. لیٹر آلریڈی لکھ چکا ہوں، جس نے نہیں دیکھا اس کو بڑا تسلی سے پڑھ سکتا ہے کہ ایک ایک چیز کا ہمیں آئیڈیا ہے کہ اس اپ گریڈیشن سے کس کو زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، کس کو کم ہو رہا ہے. تمام ملازمین کو انشاءاللہ تعالیٰ پرکس اینڈ پریولیجز کے ساتھ یہ اپ گریڈیشن کروائیں گے. تھینک یو سو مچ جی. دعاؤں میں یاد رکھیں، اس میسیج کو شیئر کریں. اللہ حافظ.